जी मेरा सवाल ये है, आज के दौर में आज के दौर में अल्लाह ताला की कुदरत के बारे में बताएं और ठीक तरह समझाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपनी बात शुरू करता हूँ उस अल्लाह के नाम से जो सारे जहान का मालिक है, निहायत ही मेहरबान, बहुत रहम करने वाला है। बहुत अच्छा सवाल किया गया है कि आज के दौर में अल्लाह ताला की कुदरत के बारे में बताएं। जैसे कि मैं कहा करता हूँ कि अल्लाह ताला अला कुल्ली शैइन कदीर, वो हर चीज़ पर कादिर है, मतलब हर चीज़ पर उसका कब्ज़ा, ताकत और कंट्रोल है। तो बहुत अच्छा सवाल किया गया कि बताइए किस तरह से उसका कब्ज़ा, ताकत और कंट्रोल है, किस तरह से वो कादिर है, उसकी कुदरत के बारे में बताएं। आइए मैं आपको इसका जवाब देता हूँ इस सवाल का। जो लोग हमें यूट्यूब पर सुन रहे हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि हमारी वीडियो को पूरा सुनें ताकि वो सच्चाई को समझ पाएँ। और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, घंटी ज़रूर दबा दें ताकि ऐसी अच्छी वीडियो जब भी हम नई बना के भेजें वो सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो आइए मैं आपसे उम्मीद करता हूं कि आप हमारी वीडियो पूरी सुनेंगे। आइए मैं सवाल का जवाब शुरू करता हूं। अल्लाह ताला ने, देखिए, एक अल्लाह ताला है, उसके नाम अनेक हैं, सबका मालिक एक है, और वो एक हस्ती है जो हमेशा से है और हमेशा रहेगा। बाकी सब उसकी हर चीज़ पैदा की हुई है और सबको वो मिटाएगा। तो सारा जहान फ़ानी है, मरने मिटने वाला। अल्लाह ताला लाफ़ानी है, कभी ना मिटने वाला। अल्लाह ताला ने ये दुनिया इम्तिहान लेने के लिए बनाई है। किस लिए बनाई है? इम्तिहान लेने के लिए, इंसानों और जिन्नातों का इम्तिहान लेने के लिए। अब हम देखें उसकी कुदरत किस तरह से छाई हुई है, थोड़ा बहुत हम बयान करेंगे। अल्लाह ताला कैसे हर चीज़ पर उसका कब्ज़ा और ताकत और कंट्रोल है, ये इंसानी अकल समझ नहीं सकती है। समझ में आ रही है बात? इंसानी जो अकल है ना, इसमें इतनी ताकत नहीं है कि अल्लाह कैसे हर चीज़ पर कादिर है ये समझ जाए, नहीं समझ सकता, दिमाग फट जाएगा। मैं थोड़े थोड़े इशारे करूँगा जिससे आपको समझ में आएगी बात। अब देखो, इसका तो हमें होश नहीं है कि ये धरती अल्लाह ने बनाई, आसमान अल्लाह ने बनाया, है ना। अब हम देखें जो हमारे आंखों के सामने की जो कुदरत है अल्लाह की, मैं उसके बारे में बयान करूँगा। इस धरती पर कितना इंसान भरा पड़ा है, कितने इंसानों की भीड़ है, और कितनी औरतें हैं। नर और मादा अल्लाह ने हर चीज़ का बनाया है जोड़ा। ज़मीन आसमान का जोड़ा, सूरज चांद का जोड़ा, मर्द औरत का जोड़ा, जानवरों में जोड़ा, चरिंदे परिंदों में जोड़ा, ज़मीन आसमान का जोड़ा, इस दुनिया का जोड़ा, आखरत मौत के बाद का जीवन, फिर वहाँ सबका हिसाब किताब होने के बाद जन्नत और जहन्नुम का जोड़ा, सबका जोड़ा है। सिर्फ एक अल्लाह ही है जो जोड़े से पवित्र है, जोड़े से पाक है। अल्लाह के ना बीवी है, ना बच्चे हैं, ना खाता है, ना पीता है, ना सोता है, ना ऊँघ आती है, ना उसे दिल लगाने के लिए किसी दोस्त की ज़रूरत है। वो एक अजीम हस्ती है, उसे हम समझ नहीं सकते। जैसे हम उसे नहीं समझ सकते, ऐसे वो कैसे हर चीज़ पर ताकत रखता है, कैसे हर चीज़ पर कादिर है, उसको हम समझ नहीं सकते। अब मिसाल के तौर पे हम समझें, अब औरतों में कितनी मादाएं हैं, कितनी औरतें हैं, मर्द औरत में कितनी मादाएं हैं, कितनी औरतें हैं। अब आप देखें, थोड़ी देर के लिए गौर करें कि पूरी धरती पर कितनी औरतें हैं और उनके पेट में बच्चे बन रहे हैं। अल्लाह ताला किसी के बाल लगा रहा है, किसी के जो है नाक बना रहा है, किसी के कान बना रहा है, किसी की आँख बना रहा है, किसी के हाथ बना रहा है, किसी के पैर बना रहा है। एक साथ करोड़ों औरतों के पेटों में बच्चे बन रहे हैं, बगैर अल्लाह की निगरानी के नहीं बन रहे, अल्लाह बना रहा है। कितनी जानवरों में मादाएं हैं जिनके पेट में बच्चे बन रहे हैं। किस कदर अल्लाह ताला क्या क्या जो है अल्लाह की मखलूक समंदर के अंदर है, उसकी पैदा की हुई चीज़ें। समुद्र के अंदर मादाएं हैं, उनको खिलाना, उनको पिलाना, सारे इंतज़ाम करना है। कितनी सारी हम देखें कि अल्लाह ताला कैसे कादिर है हर चीज़ के ऊपर, कैसे उसका कब्ज़ा, ताकत और कंट्रोल है, हम ये समझ नहीं सकते। अब अल्लाह ताला ने ये दुनिया इम्तिहान के लिए बनाई है। हर ज़माने में फिर नबी को भेजना, अपना कानून भेजना, इंसान के अंदर जो उसने रचना बनाई है, अपनी फितरत,
अच्छाई से मोहब्बत, बुराई से बेचैनी, घबराहट, गलती पर पछतावा, शर्म का मादा, हया का मादा, अकड़ने का मादा, झुकने का मादा, ये सब जो हैं उसकी तख्लीक है, यानी उसकी जो है रचना है हमारे अंदर। इस रचना के आधार पर हर ज़माने में अपने किताब भेजना, अपना कानून भेजना है। आज के दौर में कौन सा किताब है उसकी? कुरान मजीद। संसार के सच्चे मालिक की सच्ची किताब कुरान मजीद है। तो आज हम देखें कि लोगों को किताब भेजना, फिर सच और झूठ को दिखाना, लोगों को सच और झूठ को दिखा देना, और फिर उनके दिल का हाल देखना, कौन अल्लाह से डरने वाला है, कौन मोहताज बन के उसकी खोज करने वाला है। सच्चाई उसके सामने आई, किसने कबूल किया और किसने नहीं किया। समझ में आ रही बात? फिर उनके मन का हाल जानना, फिर उन्हें अपनी मन के हाल से उनको फिर राह दिखाना, और जो अपने अहंकार में भरा हुआ है सच्चाई उसको भी दिखा देना। अगर वो अपने अहंकार में आकर के सच्चाई से मुंह फेर ले तो उसे अंधकार में धकेल देना। समझ में आ रही है बात? उसे अंधकार में धकेल देना। अल्लाह किसी पे जुल्म नहीं करता। जैसा इंसान जिस राह पर चलना चाहता है वो उसी राह को खोल देता है। भाई वो मालिक है, यहाँ हर प्रकार से उसी की ताकत है हर चीज़ के ऊपर। समझ में आ रही है बात? उसी की ताकत है। अब एक तरफ तो अपने इस्लाम की सच्चाई मीडिया द्वारा अल्लाह ताला दिखा रहा है सब। देखें आज की कुदरत पे जो सवाल किया गया था, आज की कुदरत के बारे में बताएं। एक तरफ तो अल्लाह ताला अपने इस्लाम की सच्चाई पूरी दुनिया में मीडिया के द्वारा दिखा रहा है, सबको दिखा रहा है, और दूसरी तरफ कुफ्र की बुराई भी खोल कर दिखा रहा है। अब हम देखें दूसरी तरफ सबके दिलों और नीयतों को देखकर अपनी हिदायत भी दे रहा है, यानी सच्चा रास्ता भी लोगों को दिखा रहा है। इसी दुनिया में हम देख रहे हैं कितने लोगों को हिदायत मिल रही है, जो लोग इस्लाम को कबूल करके अपने आप को अपने सच्चे मालिक के सामने सरेंडर कर देते हैं और वो सच्चाई को समझ जाते हैं। कितने लोगों को अपनी हिदायत का निजाम चला रखा है, उसने हिदायत भी दे रहा है, और जो लोग अहंकारी हैं, जालिम हैं, उन्हें अंधेरे में धकेल देता है। समझ में आ रही है बात? और फिर दिन निकाल देता है ताकि लोगों के कर्म इकट्ठे कराए जाएं, इनसे कर्म करवाए जाएं। दिन निकालता है कर्म करने के लिए, रात कर देता है फिर आराम करने के लिए, फिर कितनों को मौत देता है, रोज़ कितनों को पैदा करता है, ज़िंदगी देता है, और फिर सबकी हर मखलूक जितनी भी अल्लाह की बनाई हुई चीज़ें हैं धरती पर जीवधारी, सबको जो है रोज़ी का इंतज़ाम करता है, ज़मीन में से पैदा करता है इनके लिए। एक बात और पता है आपको, जो लोग अंधकार में डूबे हुए हैं उन्हें तो होश है नहीं, वो तो समझते हैं मौत के बाद कुछ नहीं है। इस दुनिया का निज़ाम जो हम देख रहे हैं, इस दुनिया का निज़ाम बहुत बड़ा है। इस पूरी दुनिया में अल्लाह ताला की कुदरत छाई हुई है। इससे भी बड़ा निज़ाम आलम अरवा और आलम बरज़क का है, आलम अरवा और आलम बरज़क का। आलम अरवा वो है आसमानों पर जहाँ से ये इंसानों की आत्माएं आ रही हैं, रूह आ रही हैं, जो रोज़ बच्चे पैदा हो रहे हैं। इन सारी रूहों को अल्लाह ने पहले ही पैदा कर दिया था, जब से दुनिया बनी है, और क़यामत तक कितने इंसान दुनिया में भेजने हैं, इन सबको वहाँ पर पहले ही पैदा कर दिया था, और सब वहीं पर जमा हैं। अभी जो क़यामत तक आने हैं वो वहीं पर जमा हैं। समझ में आ रही है बात? अभी धरती पर इतने लोग पैदा होकर मर चुके हैं, अगर अल्लाह ताला उन्हें सबको ज़िंदा कर दे धरती पे आज, तो मुझे और तुम्हें यहाँ बैठने को जगह ना मिलेगी। समझ में आ रही है बात? और वो जो दुनिया है आलम अरवा, वहाँ तो जब से दुनिया बनी है और क़यामत तक के सारे इंसानों की रूहें हैं। तो बताओ इस दुनिया से बड़ा है नहीं वो दुनिया? इस दुनिया से बड़ी वो दुनिया है कि नहीं? अब जहाँ लोग मर के जा रहे हैं वो दुनिया अलग है, आलम बरज़क। जहाँ लोग मर के जा रहे हैं, पहुँच रहे हैं, इनकी रूहें जा रही हैं, आत्माएं जा रही हैं, वो जगह कितनी बड़ी है, कितना इंसान मर के वहाँ पहुँच चुका है और रोज़ मर के जा रहा है। अब सबसे बड़ी बात यह है कि जिसने जैसे कर्म किए हैं, जो जैसे कर्म करके मरा है, उसका वैसा ही इंतज़ाम वहाँ करना है, अल्लाह ताला करता है।
جیسے کرم اس کر کے مرا ہے پھر اس کے ساتھ ویسا ہی برتاوا کرنا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو اس دنیا سے بڑا نظام وہاں کا ہے. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس دنیا میں بندوں تک دین حق پہنچانا، یعنی اپنی سچا گیان پہنچانا، سچی خبر پہنچانا اپنی بنائی ہوئی رچنا کے دوارا، اس کو ٹھیک سے پھر دکھانا، سچ اور جھوٹ میں فرق دکھانا ہے، پھر اسے احساس کرانا. انسان سمجھ جاتا ہے کہ یہ سچ ہے اور جھوٹ ہے، اللہ تعالیٰ دکھا دیتا ہے. اب وہ جان بوجھ کے نہیں مانے گا جبھی تو جہنم کی آگ میں جائے گا. ہیں آج ساری دنیا میں ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے سچ اور جھوٹ دکھا دیا صاف صاف. اب جن کے اندر دل میں کجی تھی، اہنکار تھا، وہ انہیں نفرت پیدا ہوئی، اور جو اللہ کی طرف آنے والے تھے، ڈرنے والے تھے، وہ اللہ کی طرف آ گئے، ان کو ہدایت مل گئی. ہیں تو ساری دنیا کے انسانوں کو دکھانا، جھوٹ اور سچ میں فرق دکھانا، ان کو پھر سمجھانا، جتلا دینا کہ یہ سچ ہے اور یہ جھوٹ ہے، اسے صاف صاف احساس کرا دینا جھوٹ اور سچ کا، پھر اس کی نیت دیکھ کر اس کے لیے ویسا ہی راستہ کھولنا جیسا وہ چاہے، کیونکہ اللہ نے امتحان کے لیے پیدا کیا ہے نا. ہاں تو جیسا وہ چاہے ویسا ہی راستہ کھول دینا. یہاں یاد رکھنا کچھ بھی اللہ کی طاقت کے بغیر نہیں ہوتا ہے. ہاں یہاں پر اللہ کی طاقت کے بغیر کچھ نہیں ہوتا ہے. اللہ کی طاقت کام کرتی ہے. ہمیں تو کچھ تھوڑا سا اس نے کچھ سمے کا ہوش دے دیا ہے، ہمارا امتحان لے رہا ہے. ہماری دیکھنے کی طاقت سب اسی کی ہے، سننے کی طاقت اسی کی ہے، سوچنے کی طاقت اسی کی ہے، پکڑنے کی طاقت اسی کی ہے، چلنے کی طاقت اسی کی ہے. یہاں پر سب کچھ اسی کی طاقت ہے. ہیں ہمیں تو تھوڑا سا اس دنیا میں ہوش دے کر، تھوڑا سا زندگی کا سمے دے کر ہمیں بھیج دیا ہے اور ہمارا ٹیسٹ لیا ہے اس نے. ہیں پھر سارے جہان میں ہوا کا سسٹم چلانا جس سے ہم سانس لیتے ہیں، ہیں بارش کرنا، گرمی سردی کرنا، پھر لوگوں پر دکھ تکلیف بیماری بھیجنا ہے. ہاں اصل حقیقت میں تعریف کے لائق صرف اللہ ہے. تعریف کے لائق اور حق اور سچ صرف اللہ ہے. جو ہم سے چھپا ہوا ہے حقیقت اللہ ہے، باقی سب دھوکہ ہے. جو اس دنیا کا سارا سسٹم چلا رہا ہے، کیسے ہر چیز پہ اللہ تعالیٰ طاقت رکھتا ہے یہ ہم سمجھ نہیں سکتے، بڑا مشکل ہے. پھر کسی کا جنت کا فیصلہ کرنا ہے، کسی کا جہنم کا فیصلہ کرنا، جنت میں بھی انتظام کرنا، جیسے کرم کیے جنت میں ویسے ہی انتظام کرنا اس کا. جنت میں بھی درجے ہیں الگ الگ. پھر دوزخ میں بھی انتظام کرنا، جیسے برے کرم ہیں ویسی سزا کا انتظام کرنا ہے. پھر چاند سورج کو نکالنا، زمین میں سے مخلوق کو پالنے کے لیے طرح طرح کی چیزیں پیدا کرنا. جو اللہ کی طرف سے اندھا ہے وہ موت کے بعد تباہ ہو جائے گا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ ہاں اللہ لا الہ الا ہو، صرف اللہ ہی سب سے بڑا طاقتور ہے اور وہی عبادت کے لائق ہے، وہی پوجا کرنے کے لائق ہے. الحی القیوم، وہ زندہ ہے، سب کو سنبھالنے والا ہے. وہ زندہ ہے، سب کو موت دے گا، اسی نے سب کو سنبھال رکھا ہے، ساری کائنات کو اسی نے سنبھال رکھا ہے. وہ اپنی مخلوق، اپنی پیدا کی ہوئی چیزوں سے الگ ہے، نرالا ہے. لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، نہ اسے اونگ آتی ہے نہ نیند. وہ نیند سے، کھانے سے، پینے سے، سونے سے پوتر ہے. من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، زمین و آسمان میں جو بھی کچھ ہے سب اللہ کا ہے، سب اللہ تعالیٰ کا ہے. ایک اللہ سب کا مالک ہے. ہاں اس نے یہ جہان ہی بنایا ہے امتحان لینے کے لیے، اس لیے آسمان پہ سے آواز نہیں آتی. اس لیے تو کہا گیا جو ایمان لے کے آئے گا، ایمان بن دیکھے اللہ پر ایمان لے کے آئے گا، موت کے بعد کی زندگی پہ یقین کر کے آئے گا، اللہ کی دی ہوئی عقل کا استعمال کر کے روشنی لے کے آئے گا، اللہ کی ہدایت لے کے آئے گا، وہی تو کامیابی پائے گا. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، تو اللہ کو پتہ ہے، وہ غیب کی بات جانتا ہے، انتریامی ہے. دنیا میں پہلے کیا ہو چکا ہے، اب کیا ہو رہا ہے، بعد میں کیا ہوگا. اللہ بھولنے سے پاک ہے. کیا ہے؟ بھولنے سے پوتر.
کھلے اور چھپے کا حال جانتا ہے۔ دنیا کے دو پہلو ہیں، ایک کھلا ایک چھپا، ایک میرا باہر کا حصہ اور ایک شریر کے اندر کا حصہ۔ ہر چیز کے دو حصے ہیں، کھلا چھپا، سب کے حال کو جانتا ہے۔ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ، اس کے علم میں سے کوئی ذرہ برابر علم نہیں لے سکتا، إِلَّا بِمَا شَاءَ، مگر جتنا کہ اللہ کسی کو دینا چاہے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو اپنے گھیرے میں لیا ہوا ہے، ہر چیز کو اپنے گھیرے میں لیا ہوا ہے، اپنی اس کی طاقت کے گھیرے میں ہے ہر چیز، ہر چیز پر اس کا قبضہ، طاقت اور کنٹرول ہے۔ جس دن آنکھ مچیں گے اس دن جان لیں گے، جو آج اندھیرے میں پڑے ہوئے ہیں، جو آج دھرتی پر ظلم جاستی یہ سمجھ کے کر رہے ہیں کہ دنیا میں ہمیں ہمیشہ رہنا ہے، ہمارا کوئی مالک نہیں ہے ہمیں پکڑنے والا، سزا دینے والا، جس دن آنکھ مچیں گی اس دن جان لیں گے، پھر سوائے پچھتاوے کے کچھ نہیں بنے گا، ہیں؟ ہاں۔ وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا، یہ ساری کائنات چلا کر اللہ تعالیٰ تھکتا نہیں ہے۔ دنیا کا نظام، عالم ارواح کا نظام، عالم برزخ کا نظام، کیا کیا نظام ہے اللہ کے، اللہ تعالیٰ تھکنے سے پوتر ہے، وہ تھکتا نہیں ہے، یہی سچا مالک ہے، ہیں؟ وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ، سب سے بڑی عظمت والا ہے اللہ اور تعریف والا ہے، وہی عظمت والا ہے اور وہی بڑھائی والا ہے۔ تو یاد رکھنا، اللہ ہی حق ہے، اللہ ہی سچ ہے، باقی سب دھوکہ ہے۔ ہاں، کوئی ایک دوسرے کی تکلیف دور نہیں کر سکتا ایک اللہ کے سوا، یاد رکھنا۔ کوئی کسی کو ایک گھونٹ پانی نہیں دے سکتا اللہ کے سوا، کوئی کسی کو روٹی کا ایک ٹکڑا نہیں دے سکتا اللہ کے سوا، کوئی کسی کی مصیبت دور نہیں کر سکتا اللہ کے سوا، کوئی کسی کی تکلیف دور نہیں کر سکتا اللہ کے سوا، کوئی کسی کی پریشانی دور نہیں کر سکتا اللہ کے سوا، کوئی کسی کی مشکلوں کو آسان نہیں کر سکتا اللہ کے سوا، کوئی کسی کی پریشانیوں کو، کوئی کسی کے دکھوں کو دور نہیں کر سکتا اللہ کے سوا۔ وہی دکھ تکلیف بھیجتا ہے، پھر وہی ٹھیک کرتا ہے، انسانوں کا ٹیسٹ لینے کے لیے کہ میرا احسان مانتا ہے یا ناشکری کرتا ہے۔ وہی پریشانی کے حالات پیدا کرتا ہے، پھر انہی کو پھر وہی دور کرتا ہے، ہیں؟ انسانوں کا ٹیسٹ لیتا ہے۔ آج کے زمانے میں زیادہ تر انسانوں کی بھیڑ دھرتی پہ اللہ کی طرف سے اندھی ہے۔ لوگ بجائے اللہ کو اور اس کی قدرت کو پہچاننے کے، اس کی طاقت کو پہچاننے کے، ہیں؟ اس کی پوجا کرنے کے، آج دنیا پرستی، دنیا کی پوجا ہو رہی ہے، ہم دیکھ رہے ہیں۔ بجائے اللہ کو پہچاننے کے، اس کی طاقت کو جاننے کے، اس کی قدرت کو پہچاننے کے، اللہ کی پہچان کر کے اس کی پرستش کرنے کے، اس کی پوجا کرنے کے، اس کی پرستش کرنے کے، دنیا کی پرستش کر رہے ہیں لوگ آج، اس کی پیدا کی ہوئی چیزوں کی پرستش کر رہے ہیں، اس کی پیدا کی ہوئی چیزوں کی پوجا کر رہے ہیں۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ دنیا زیادہ تر اندھکار میں ہے۔ بجائے اللہ کی پرستش کرنے کے، اس کی مخلوق، اس کی پیدا کی ہوئی چیزوں کی پرستش میں لگ گئے لوگ، ہیں؟ بجائے کامیابی کے راستے سے تباہی کے راستے پر لوگ لگ گئے۔ کامیابی کا راستہ یہ ہے کہ پیدا کی ہوئی چیزوں کی پوجا نہ کر، جس نے سب کو پیدا کیا ہے اس کی پوجا کر۔ آج لوگ زیادہ تر تباہی کے راستے پہ جا رہے ہیں، بربادی کے راستے پہ جا رہے ہیں۔ اس لیے ہم مسلمانوں پر فرض ہے کہ ہم اللہ کا علم حاصل کریں، اسے غیروں تک پہنچائیں۔ اگر ہم نے یہ کام نہ کیا تو اللہ ہمیں ہلاک کر دے گا۔ تو میرے بھائیو، اللہ کی دی ہوئی عقل کا اللہ کی قدرت کو پہچاننے میں اور اللہ کو جاننے میں کریں۔ زندگی ہر روز موت کی طرف جا رہی ہے، زندگی ختم ہونے کی طرف جا رہی ہے، اس لیے جلدی سے جلدی جاگیں۔ اور میں لوگوں سے کہتا ہوں کہ ہمارے چینل کے اندر جا کر سبھی ویڈیو دیکھیں، تاکہ جلدی سے جلدی اندھیرے سے نکل کر روشنی میں آئیں اور موت کے بعد کی زندگی کی تیاری کرنے کا موقع ملے اور ہوش میں آ جائیں۔ اور بھئی انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔